बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमान अपने रब के फरमान फसल्लि लिरब्बिक वन्हर की तकमील में करते हैं कुर्बानी। आ गया है ईद कुर्बान का महीना मोमिनो, लूट लो तुम रहमते रब का खजीना मोमिनो। ईद कुर्बानी में दीन से दूरी की बिना पर हर साल दोहराते हैं हम कुछ गलतियां, तो आइए उन गलतियों को सुधारते हैं। अमूमी तौर पर होता कुछ इस तरह है कि घर का सरबराह पूरे घर की तरफ से एक जानवर ज़िबा कर देता है, तो ऐसा करना दुरुस्त नहीं है। घर के हर फ़र्द पर ज़रूरी है कि वो अपने निसाब का मुहासबा करे। अगर वो मालिक निसाब और कुर्बानी की दीगर शराइत पाई जाती हैं तो उस पर भी कुर्बानी वाजिब होगी। की इस्तात रखने के बावजूद कुर्बानी ना करने वाले से हजूर नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराज़गी का इजहार करते हुए कुछ यूँ इरशाद फरमाया जो शख्स कुर्बानी करने की इस्तात रखने के बावजूद कुर्बानी ना करे तो वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। कुर्बानी हर मुकीम बालिग मुसलमान मर्द औरत और मालिक निसाब पर वाजिब है। अब मालिक निसाब कौन है? मालिक निसाब होने से मुराद ये है कि जिस शख्स के पास 52.5 तोले चांदी या उसकी मालियत के बराबर माल तिजारत या उसकी मालियत के बराबर उसके पास एक्स्ट्रा पैसे हैं, या इसी सूरत में उसके पास अगर हाजत असलिया के अलावा सामान मौजूद है तो उस आदमी पर कुर्बानी वाजिब होगी। और उस पर इतना कर्ज़ा भी ना हो कि जिसको अदा करने के बाद वो मालिक निसाब नहीं रहेगा। अगर वो कर्ज़ा अदा करने के बाद भी मालिक निसाब है तो इस सूरत में उस पर कुर्बानी करना वाजिब होगी। और इसी तरह ज़िक्र हुआ कि हाजत असलिया क्या है? वो अशिया जिनकी अमूमन इंसान को ज़रूरत होती है, उनके बग़ैर गुज़र औक़ात में शदीद तंगी का सामना करना पड़ता है, तो वो हाजत असलिया चीज़ें कहलाती हैं। मिसाल के तौर पर रहने के लिए मकान, पहनने के लिए कपड़े, सफ़र करने के लिए सवारी वगैरह। इस तारीफ़ से हमें बाखूबी ये पता चला कि हमारे घर में 20 चीज़ें ऐसी मौजूद होती हैं जो हाजत असलिया से इजाफ़ी होती हैं। मिसाल के तौर पर एक घर एक मकान रिहाइश के लिए किफ़ायत करता है, तो दूसरा मकान या कुछ अफराद ने प्लाट्स वगैरह ख़रीद कर रखे होते हैं। और इसी तरह हमारे घरों में शोकेस ऐसे बर्तनों से भरे होते हैं जो कभी कभार इस्तेमाल होते हैं या वो इस्तेमाल होते ही नहीं। और इसी तरह किसी के पास अगर एक्स्ट्रा मोबाइल्स हैं जबकि उसके एक मोबाइल भी उसकी ज़रूरत को पूरा कर रहा है, तो ये जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं इन सभी की मालियत को अगर जमा किया जाए तो इस सूरत में जो है अगर वो निसाब को पहुंचती हैं तो उस आदमी को भी कुर्बानी करना लाजिम होगा। घर की ख़वातीन जिनके जहेज़ में अक्सर तौर पर ज़ेवरात दिए जाते हैं और वो निसाब को पहुंचते हैं, तो इस सूरत में उन पर भी कुर्बानी करना लाजिम होगी। ज़िबा करते वक्त कुछ एहतियातें नहीं बरती जाती और कबाहतें इख्तियार की जाती हैं। मिसाल के तौर पर कुछ अहमक लोग ज़िबा करते वक्त ये करते हैं कि जानवर को लिटाने के बाद उसको किबले की सिमत में लिटाया जाता है, उसको घसीट कर उसका रुख किया जाता है। ऐसा करना जानवर के लिए अज़ियत का सबब है। होना इस तरह चाहिए कि आप जानवर को लिटाने से पहले किबले की सिमत का तयन करें और उसके बाद जानवर को लिटाएं। और इसी तरह कुछ कसाब हजरात या ज़िबा करने वाले हजरात वो ज़िबा करते वक्त छुरी को इस तरह चलाते हैं कि छुरी उन रगों को काटने के साथ साथ हड्डी को भी काटने लग जाती है। तो ऐसा करना जानवर के लिए अज़ियत का सबब है और ऐसा नहीं करना चाहिए। और इस तरह
جب تک جانور مکمل طور پر ٹھنڈا نہ ہو اس کو کاٹنا نہ شروع کریں۔ جب تک وہ اچھی طرح ٹھنڈا ہو جاتا ہے اس کے بعد اس کو آپ کاٹنا شروع کریں۔ بعض قصاب حضرات چند روپیوں کی لالچ میں، چند پیسوں کی لالچ میں جانور کو مکمل ٹھنڈا ہونے سے پہلے ہی کاٹنا شروع کر دیتے ہیں، یا بکرا ذبح کریں تو اس کی گردن کو چٹکا دیتے ہیں۔ تو ان حضرات کو خوف خدا اور فکر آخرت کرنی چاہیے۔ اور اسی طرح جانور کو بھوکا پیاسا ذبح نہ کریں، بلکہ ذبح کرنے سے پہلے اس کو اچھی طرح آپ کھلا پلا لیں۔ اور اس کے ساتھ گوشت کے 3 حصے کر کے فریزر کے 3 خانوں میں سٹور نہ کریں، جبکہ ایک حصہ غریب اور فقراء میں تقسیم کریں، دوسرا حصہ اپنے دوست احباب اور قریبی رشتہ داروں میں تقسیم کریں، اور تیسرا حصہ اگر آپ رکھنا چاہیں تو اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں۔ اور اسی طرح قصاب کی مزدوری میں گوشت بطور اجرت دینا جائز نہیں ہے۔ قصاب کی مزدوری کے طور پر گوشت بطور اجرت دینا جائز نہیں ہے۔ امیر اہل سنت، امیر دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا الیاس قادری دامت برکاتہم العالیہ نے اپنی مایہ ناز کتاب فیضان سنت میں آپ نے 22 اجزاء ایسے بیان فرمائے جو کہ جانور میں کھانے کے لائق نہیں ہوتے یا ان کو کھانا درست نہیں ہے۔ ان میں سے رگوں کا خون، یعنی جو رگوں کے اندر چلنے والا خون ہے اس کو کھانا ناجائز ہے۔ اسی طرح پتا کھانا ناجائز ہے، مثانہ کھانا ناجائز ہے، علامات نر و مادہ جس سے نر اور مادہ میں پہچان ہوتی ہے، ان علامات کا کھانا یہ ناجائز ہے۔ اور اسی طرح کپورے کھانا یہ ناجائز ہے۔ اور پخانے کا مقام جہاں سے جانور پخانہ یا پیشاب کرتا ہے اس کا کھانا ناجائز ہے۔ نطفہ کھانا ناجائز ہے۔ وہ نطفہ کہ جو خون بن گیا ہو، یا وہ نطفہ کہ جو لوتھڑا بن گیا ہو، یا وہ نطفہ کہ جس نے جسم کی شکل اختیار کر لی ہو لیکن اس کے اندر روح ابھی نہ آئی ہو، یا وہ پیدا ہونے سے پہلے ہی مر چکا ہو، یا بغیر ذبح وہ پہلے مر جائے، تو اس کا کھانا بھی ناجائز ہے۔ اور اسی طرح غدود کہ جانور میں اکثر غدود موجود ہوتے ہیں، بالخصوص گردن پر، تو ان کا بھی کھانا یہ ناجائز ہے۔ اور حرام مغز جو ریڑھ کی ہڈی میں گول ڈورے ٹائپ ہوتا ہے اس کا کھانا بھی ناجائز ہے۔ اور گردن کے 2 پٹھے، جو گردن کی اوپر والی سطح پہ 2 پٹھے جو کمر کی طرف کھنچے ہوتے ہیں ان کا کھانا بھی ناجائز ہے۔ اور کلیجی کا خون، جو کلیجی سے خون نکلتا ہے یا اس کے اندر پایا جاتا ہے، تو اس کا کھانا بھی ناجائز ہے۔ اور اسی طرح تلی کا خون بھی کھانا ناجائز ہے۔ گوشت کا خون کے گوشت کے اندر اکثر پایا جاتا ہے، اور اس میں گھر کی خواتین کو زیادہ احتیاط کرنی چاہیے کہ جیسے ہی ہم بازار سے گوشت خریدتے ہیں تو گوشت میں ہلکا ہلکا خون رہ جاتا ہے، تو اس کو اچھی طرح صاف کر کے پھر پکانا چاہیے۔ اور اسی طرح دل کا خون اور پتے کا زرد پانی اور ناک کی رطوبت کے اکثر بھیڑ کے ناک میں پائی جاتی ہے۔ اور اسی طرح اوجڑی کھانا یہ مکروہ تحریمی ہے، اس کو آپ نہیں کھا سکتے۔ اور اسی طرح عمومی طور پر آنتیں جو ہے وہ کچھ لوگ لے جاتے ہیں تو ان کا آنتیں کھانا بھی ناجائز ہے۔ ہمارا چینل دین اسلام کی تبلیغ کے لیے، آپ کی خدمت کے لیے بنایا گیا ہے، تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کی ویڈیوز کو آگے شیئر کریں۔